अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली शिराजी और आप देख रहे हैं अली शिराजी व्लॉग्स। आज की इस वीडियो में मैं हमारे मुआशरे में रिश्तों के हवाले से एक इंतहाई अहम मौजू पर बात करना चाहता हूं। सवाल ये है कि जनाब, रिश्ता कहाँ किया जाए? बच्चों का रिश्ता, बिलखसूस बेटी का रिश्ता बहुत ही हसास मामला है। बेशक औलाद का दुख बड़ा अजियतनाक होता है और फिर शादीशुदा बेटी का दुख। बहुत से वालिदैन अपनी ब्याही बेटियों को नाखुश देखकर बीमारियां अपने गले में डाल लेते हैं। बस अल्लाह औलाद का दुख ना दे किसी को। बेटी का रिश्ता बहुत बहुत सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि बेटियों को वालिदैन की ज़रूरत शादी से पहले इतनी नहीं पड़ती जितनी शादी के बाद पड़ती है। हमारे यहाँ जब बेटियों के लिए रिश्ता देखना शुरू किया जाता है तो एक ड्रॉप डाउन लिस्ट खुल जाती है। इस लिस्ट में कुछ चीज़ें कंपलसरी समझी जाती हैं, जैसे फैमिली छोटी हो, लड़का बहुत अच्छा कमाता हो, लड़का बेहद खूबसूरत हो, लड़का बड़े ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हो, और कुछ चीज़ें जिनको ऑप्शनल रखा जाता है, जिनको सेकेंडरी हैसियत दी जाती है, जैसे लड़के और लड़की की ज़हनी हमआहंगी, मेंटल कंपैटिबिलिटी, लड़के की शराफत, उसका अखलाक, सोच, सोहबत, उसकी शख्सियत। फिर होता ये है कि एक दिन कोई रिश्ता करवाने वाला एक लड़के का रिश्ता लेकर लड़की के वालिदैन के पास पहुंच जाता है, और दूसरी तरफ लड़के वालों को हुस्नो जमाल में अपनी मिसाल आप लड़की दिखाई जाती है। लड़की वालों को लड़के की 6 डिजिट सैलरी और सास का सर पर ना होना किसी खूबी की तरह बताया जाता है। आनन फानन मंगनी और फिर शादी हो जाती है, और फिर इस डिग्री याफ्ता लड़के और लड़की की शादी का अंजाम शादी के दूसरे ही महीने तलाक की सूरत में सामने आता है। आखिर क्यों? क्योंकि रिश्ता करते हुए आपकी अव्वलीन तरजीह पैसा, खूबसूरती और डिग्री थी। ये है आपका कसूर। अगर आपने पैसे, दौलत, खूबसूरती और डिग्री को सेकेंडरी हैसियत दी होती और आपकी अव्वलीन तरजीह बच्चों की ज़हनी हमआहंगी, लड़के का अखलाक, उसकी सोच, सुहबत, शराफत, उसकी शख्सियत, अगर ये चीज़ें अव्वलीन तरजीह में रखें तो यकीन जानिए बहुत से मसाइल सिरे से पैदा ही ना हो। हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला है कि अगर लड़का बहुत अमीर हो तो ये कह दिया जाता है कि चलो अल्लाह हिदायत भी देगा और रिश्ता कर दिया जाता है। लेकिन अगर लड़का मेहनती, शरीफ, बेहतरीन तामीरी सोच वाला है लेकिन बहुत अमीर नहीं है तो ये कहकर कभी रिश्ता नहीं किया जाता कि अल्लाह इसको दौलत भी देगा। तो सारा मसला हमारी तरजीहात का है। डिग्री याफ्ता होना बुरा नहीं है, लेकिन डिग्री के साथ अखलाक, तरबियत और तहजीब, शऊर ज़रूरी है। माली तौर पर मजबूत लोगों में शादी करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन रिश्ता देखते वक्त पैसे को, दौलत को अव्वलीन तरजीह समझना गलत है। अच्छा, पिछले दिनों इस्लामाबाद में एक अंकल से मुलाकात हुई। पूछने पे मालूम हुआ चारों बेटियों में से किसी का भी रिश्ता नहीं हो सका। बड़ी 2 बेटियां 34 से 36 साल की उम्र को पहुंच चुकी हैं। क्यों? क्योंकि लड़का शरीफ और बाअखलाक मिलता है तो नौकरी मामूली थी, और अगर कारोबार बहुत अच्छा होता है तो अमीर होता तो वैसे बिगड़ा हुआ होता, और अगर दोनों चीज़ें मिल जाती तो लड़का वैसे सांवले रंग का या हमारी ज़ात बिरादरी से बाहर का मिलता। मैंने उनसे कहा, अंकल, रिश्ता ढूंढ रहे हैं या फरिश्ता? ये एक तलख हकीकत है। पाकिस्तान में हज़ारों लाखों बेटियां घरों में बैठी हैं क्योंकि हमारे मयार का रिश्ता नहीं मिल रहा। अपने बेटे या बेटी का एक आम इंसान की नज़र से जायज़ा लीजिए। किसी ने क्या खूब कहा था कि बेऐब इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे। यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान में 1 करोड़ से ज़ायद लड़कियां शादी के इंतज़ार में बैठी हैं, जिनकी उम्र 20 से 35 साल के दरमियान है, जबकि इनमें से 10 लाख से ज़ायद लड़कियां वो हैं जिनकी उम्र 30 से 35 साल है। गोया शादी की उम्र गुजर चुकी है। इन 10 लाख लड़कियों में 78% तालीम याफ्ता हैं। कहा जाता है जोड़े आसमानों पर बनते हैं, तो फिर ज़मीं के मकी इतने ज़्यादा परेशान क्यों हैं? अगर ये फैसले हमारे बस में नहीं हैं तो फिर परेशानी कैसी? लोग कहते हैं किस्मत हमारे बस में नहीं है, मुकद्दर हमारे बस में नहीं है।
اگر آپ کے بس میں نہیں ہے تو یقین جانیے جس کے بس میں ہے وہ انتہائی رحمان و رحیم ہے۔ اللہ کو اپنے بندے بڑے پیارے ہیں۔ اللہ کے بنائے ہوئے رشتوں میں سب سے خوبصورت تعلق اور بندھن میاں بیوی کا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے ساتھ ہی ان کی بیگم حضرت حوا کی تخلیق یہ بتاتی ہے کہ میاں بیوی کا بندھن کتنا ضروری اور اہم ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ خدا را اپنے بچوں کے رشتے ڈگری یافتہ لوگوں میں نہیں، تربیت اور اخلاق یافتہ لوگوں میں کرے۔ بچوں کی شادی کے لیے جب ہم اعلیٰ ظرف لوگوں کی بجائے اعلیٰ ڈگری یافتہ یا جدی پشتی امیر لوگ ڈھونڈتے ہیں تو ایسے رشتوں کا انجام موسٹلی ڈائیورس کی صورت میں سامنے آتا ہے۔ اعلیٰ خاندان سے مراد جدی پشتی امیر خاندان نہیں بلکہ اعلیٰ ظرف خاندان ہوتا ہے۔ والدین اکثر سوال کرتے ہیں کہ علی شرازی بھائی لڑکا تو اچھا ہے لیکن ایک معمولی پرائیویٹ جاب کرتا ہے، جائیداد کے نام پر اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، کیا کرے؟ خاندان کے سب لوگ کیا کہیں گے؟ جبکہ دوسرا رشتہ امیر گھر کے لڑکے کا ہے، اچھا کھاتا کماتا ہے، کیا ہوا اگر تھوڑا آوارہ ہے، بگڑا ہوا ہے، شادی کے بعد لڑکے سدھر ہی جاتے ہیں۔ تو میں ایسے لوگوں کو ہمیشہ اعلیٰ اخلاق والے لڑکے کا انتخاب کرنے کا مشورہ دیتا ہوں، کیونکہ اگر لڑکا محنت پسند اور اچھی عادات کا مالک ہے تو ایک نہ ایک دن وہ کامیاب ہو ہی جائے گا۔ گھر، پیسہ، گاڑی، اپنے نصیب کا سب مل ہی جائے گا، آپ کی بیٹی سکھی رہے گی۔ اس کے برعکس وہ لڑکا جو آج ابھی سے بری صحبت میں اٹھتا بیٹھتا ہے وہ شادی کے بعد مزید بگڑ تو سکتا ہے، سنورنے کے چانسز بہت کم ہیں۔ ایسے انسان کی دولت اور جائیداد کو دیکھ کر رشتہ کرنا آپ کی بیٹی کی زندگی اجاڑ سکتا ہے۔ اور پھر ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ انتہائی بگڑے ہوئے بد مزاج انسان کی شادی اس وجہ سے کر دی جاتی ہے کہ اس کی بیوی اس کو سدھارے گی۔ اب وہ بیچاری 20 سے 25 سالہ بچی جو سہانے خواب لے کر اس گھر میں آئی ہے وہ اپنی پوری زندگی اس انسان کے مزاج کو سمجھتے سمجھتے گزار دیتی ہے۔ شادی گڈے گڑیا کا کھیل نہیں ہے، ایک ناکام ہو گئی تو کوئی بات نہیں، دوبارہ ہو جائے گی۔ والدین کو اس معاملے میں بہت سنجیدگی سے فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا ایک غلط فیصلہ آپ کی بیٹی کی زندگی اجاڑ سکتا ہے، اس لیے پلیز اپنے بچوں پر رحم کیجیے۔ خدا کے لیے اپنی ترجیحات کو شفل کیجیے۔ اولین ترجیحات میں ہمیشہ ذہنی ہم آہنگی، مینٹل کمپیٹیبلٹی، اخلاق، سوچ، صحبت اور کردار کو شامل کیجیے، باقی تمام چیزوں کو سیکنڈری حیثیت دیجیے۔ بابا جی فرماتے ہیں کہ اگر اپنی بیٹی کے لیے کسی کے گھر رشتہ دیکھنے جاؤ تو سب سے پہلے یہ دیکھو کہ ان کے ہاں عورت کی کیا عزت ہے، ان کے ہاں ان کی بہو یا بہن بیٹی کو کیا مقام حاصل ہے۔ یہ جاننے کی کوشش کیجیے کہ لڑکے کے نزدیک عورت کا کیا مقام ہے، اس کی صحبت کیسی ہے، وہ زندگی میں کیا کرنا چاہتا ہے۔ رہی بات بڑی نوکری کی، کاروبار کی، مال و دولت کی، تو سب کو اپنے نصیب کا رزق مل کر ہی رہتا ہے، لہذا خدا پر یقین رکھیں۔ اگر لڑکا محنتی ہے، پڑھا لکھا ہے تو خدا کامیابی سے نوازے گا۔ میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ امیر رشتوں کے چکر میں اپنے بچوں کی عمر نہ گزاریں، ان پر رحم کیجیے۔ خدا کے لیے نکاح کو آسان بنائیں اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے بنیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں عقل و شعور عطا کرے اور ہمیں اس قابل بنائے کہ وقت رہتے ہم اپنے بچوں کے لیے بہترین رشتہ، بہترین ہم سفر تلاش کر سکیں۔ آمین۔ آپ سب کے لیے دعا گو علی شرازی۔ والسلام۔